देख के रोता हूँ मदीने वाले, आ गए बस गए आके कहाँ तेरे घराने वाले। करबला देख के रोता हूँ मदीने वाले, बस गए आके कहाँ तेरे घराने वाले। और बस तेरे हिज्र में एक मौत ना आई वरना, बस तेरे हिज्र में एक मौत ना आई वरना, मर ना जाते ये तेरे शहर से जाने वाले। बस तेरे हिज्र में एक मौत ना आई वरना, मर ना जाते ये तेरे शहर से जाने वाले। और तू तो कादिर था बचा लेता अली असगर को, तू तो कादिर था बचा लेता अली असगर को। जोर जितना भी लगा लेते जमाने वाले, तू तो कादिर था बचा लेता अली असगर को। जोर जितना भी लगा लेते जमाने वाले। दर्द कहते हैं किसे नीर का मतलब क्या है, दर्द कहते हैं किसे नीर का मतलब क्या है। कैसे समझाऊं कि शब्बीर का मतलब क्या है। दर्द कहते हैं किसे नीर का मतलब क्या है, कैसे समझाऊं कि शब्बीर का मतलब क्या है। और जिसने एक उम्र अंधेरे में गुजारी होगी, जिसने एक उम्र अंधेरे में गुजारी होगी, वो समझता है कि तनवीर का मतलब क्या है। जिसने एक उम्र अंधेरे में गुजारी होगी, वो समझता है कि तनवीर का मतलब क्या है। और इसको सादात समझ सकते हैं बेहतर तुमसे, इसको सादात समझ सकते हैं बेहतर तुमसे। कैद क्या चीज़ है, जंजीर का मतलब क्या है। जंग करबल में अगर ख़त्म हुई होती तो, जंग करबल में अगर ख़त्म हुई होती तो, पा बजोला चली हमशीर का मतलब क्या है। पा बजोला चली हमशीर का मतलब क्या है। और एक शेर है, रंग बदले तेरी कामत तो सुझाई भी ना दे, रंग बदले तेरी कामत तो सुझाई भी ना दे। इश्क कोई जिन नहीं है कि दिखाई भी ना दे, इश्क कोई जिन नहीं है कि दिखाई भी ना दे। और घर के रक्स हैं मुसलसल तेरी धमाल में हैं, घर के रक्स हैं मुसलसल तेरी धमाल में हैं। हम मोहब्बत के सितारे की किसी चाल में हैं, हम मोहब्बत के सितारे की किसी चाल में हैं। और उसकी मर्जी है वो डोरी को न खींचे जब तक, उसकी मर्जी है वो डोरी को न खींचे जब तक, वरना हम लोग तो मछली की तरह जाल में हैं। उसकी मर्जी है वो डोरी को न खींचे जब तक, वरना हम लोग तो मछली की तरह जाल में हैं। और जिनको सर पर मैं बिठाता था नहीं बैठते थे, जिनको सर पर मैं बिठाता था नहीं बैठते थे, अब वही लोग हैं कदमों में जगह चाहते हैं। अब वही लोग हैं कदमों में जगह चाहते हैं। और मुझको अल्लाह ने बख्शी है ये इज़्ज़त वरना, मुझको अल्लाह ने बख्शी है ये इज़्ज़त वरना, अच्छे अच्छे हैं जो अब मेरा बुरा चाहते हैं। मुझको अल्लाह ने बख्शी है ये इज़्ज़त वरना, अच्छे अच्छे हैं जो अब मेरा बुरा चाहते हैं। और यूं अकीदत से गले लोग सभी मिलते हैं, हम जो पत्थर भी तराशें तो नगी मिलते हैं। और बस सितारे ही मोहब्बत के नहीं मिलते हैं, वरना उस शख्स से हम रोज़ यही मिलते हैं। बस सितारे ही मोहब्बत के नहीं मिलते हैं, वरना उस शख्स से हम रोज़ यही मिलते हैं।
اور عشق والوں پہ قیامت نہیں دیکھی جاتی، شام ڈھلتی ہے تو حالت نہیں دیکھی جاتی، میں نے پھر بعد میں ایک اور محبت کر لی، میں نے پھر بعد میں ایک اور محبت کر لی، اس سے اب یہ بھی سہولت نہیں دیکھی جاتی، اس سے اب یہ بھی سہولت نہیں دیکھی جاتی، اور مجھے بے شک بھلے وہ سال بھر نہ یاد آتا ہو، مجھے بے شک بھلے وہ سال بھر نہ یاد آتا ہو، مگر جب عید آتی ہے برابر یاد آتا ہے، یہ دن ہی عید کا ایسا مبارک ہے کوئی بندہ، یہ دن ہی عید کا ایسا مبارک ہے کوئی بندہ، مدینے میں بھی بیٹھا ہو اسے گھر یاد آتا ہے، یہ دن ہی عید کا ایسا مبارک ہے کوئی بندہ، مدینے میں بھی بیٹھا ہو اسے گھر یاد آتا ہے، اور نگران فرشتوں کو میرے سر پہ بٹھا کر، نگران فرشتوں کو میرے سر پہ بٹھا کر بھیجا ہے مجھے دہر میں آزاد بنا کر، نگران فرشتوں کو میرے سر پہ بٹھا کر بھیجا ہے مجھے دہر میں آزاد بنا کر، اور فردوس کو چھوڑا ہے تو مسند یہ ملی ہے، فردوس کو چھوڑا ہے تو مسند یہ ملی ہے، پہنچے ہیں یہاں ہم بڑے نقصان اٹھا کر، پہنچے ہیں یہاں ہم بڑے نقصان اٹھا کر، اور وہ شخص جو بچھڑا ہے وہ یوسف کی طرح تھا، وہ شخص جو بچھڑا ہے وہ یوسف کی طرح تھا، یعقوب کے خالق تو مجھے صبر عطا کر، وہ شخص جو بچھڑا ہے وہ یوسف کی طرح تھا، یعقوب کے خالق تو مجھے صبر عطا کر، اور پیر جی پوچھا ہے کسی نے میرے بارے میں مجھے ہی، پوچھا ہے کسی نے میرے بارے میں مجھے ہی، 1 سال پرانی میری تصویر دکھا کر، پوچھا ہے کسی نے میرے بارے میں مجھے ہی، 1 سال پرانی میری تصویر دکھا کر، اور ہمارے نام پر یہ حاشیہ ترتیب سے آئے، ہمارے نام پر یہ حاشیہ ترتیب سے آئے، بچھڑ تو اس طرح کے فاصلہ ترتیب سے آئے، بچھڑ تو اس طرح کے فاصلہ ترتیب سے آئے، اور تمہارے ہجر کا یہ ڈاکیا ترتیب سے آئے، تمہارے ہجر کا یہ ڈاکیا ترتیب سے آئے، غزل تجھ پر کہوں تو قافیہ ترتیب سے آئے، غزل تجھ پر کہوں تو قافیہ ترتیب سے آئے، اور محبت حادثے کے طور پر کرنی پڑی حیدر، محبت حادثے کے طور پر کرنی پڑی حیدر، سنو اب حادثے پر حادثہ ترتیب سے